अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम शुएबुल्ला है। मैं सीनियर जोनल सेल्स मैनेजर पार्क पीसीबी इस्लामाबाद में हूँ। आज जिनसे हम आपकी मुलाकात करवाने लगे हैं वो हमारे एक्सक्लूसिव सेल्स पार्टनर हैं। ही इज़ द गाय हु इज़ वर्किंग विद अस सिंस डे वन। जो इस इंटरव्यू का जो मकसद है, आज जो उनसे हमारी गुफ्तगू होगी वो इस हवाले से है कि ही इज़ द बेस्ट सेलर ऑफ ईयर 2023। चौधरी अब्दुल रऊफ साहब, कैसे हैं जी? अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? आप सुनाएं खैरियत शेख से हैं? साहब, अच्छे से? कैसे हैं? अल्लाह का बड़ा करम है। कैसा चल रहा है आपका रमजान? अल्लाह का बड़ा एहसान सर। आप बताएं रोज़े कैसे जा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा। सर, जिस तरह आप रऊफ भाई फ्रॉम द डे वन पार्क सिटी के साथ एफिलिएटेड हैं, हमारे साथ माशाल्लाह काम कर रहे हैं और एक्सक्लूसिवली और लाइक यू आर द ट्रेंड सेटर्स इन सेल्स। उसमें मुझे बताइए कि क्या ऐसी चीज़ है, क्या मोटिवेशन है इसके पीछे कि आपको किस चीज़ ने कन्विंस किया कि आप पार्क में काम करें और इतना एग्रेसिवली करें? पार्क्यू का जो विज़न है या जो मैं एज़ ए पार्क्यू एक्सपीरियंस अपना शेयर करूँ आपसे, तो मैं समझता हूँ कि पार्क्यू ने भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ किया है और पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतनी स्पीड से इतना बड़ा डेवलपर मैंने नहीं देखा था। और जिस तरीके से इन्होंने अपने कस्टमर का ट्रस्ट यानी कि गेन किया है, चाहे वो ओवरसीज़ हों, चाहे पाकिस्तान के अंदर हों, तो वो एक अमेज़िंग किस्म का यानी कि एक्सपीरियंस है। और अल्हम्दुलिल्लाह पार्क सिटी के साथ जो सफ़र है जारी है और हर आए दिन यानी कि वो बढ़ रहा है, एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन है। और मैं यही कहूँगा कि अल्लाह पाक की तरफ से एक ये खूबसूरत गिफ्ट है कि जिसकी वजह से पार्क सिटी के साथ हम काम कर रहे हैं और हर आने वाला दिन जो है वो हम गेन भी कर रहे हैं, चाहे वो हमारी अपनी पीआर हो, चाहे रिस्पेक्ट हो और चाहे रेवेन्यू हो। हर लिहाज से फेयर डील और पार्क्यू लोगों का ट्रस्ट, लोगों का बिजनेस हर लिहाज से आगे जा रहा है। बिल्कुल ठीक कहा आपने रूबी। जिस तरह पार्क सिटी एक ट्रेंड सेटर है और जिसने एक नया लाइक हिस्ट्री बनाई है, जो हमारी जो डेवलपमेंट है, जिस ट्रेल पे हमने डेवलपमेंट की है और रिसेंटली अल्हम्दुलिल्लाह जूनियर नाइट पे हमने जो डांसिंग फाउंटेन्स लॉन्च किए, वन ऑफ इट्स काइंड। पाकिस्तान में इससे बड़ी डांसिंग फाउंटेन्स अवेलेबल नहीं है। तो नेक्स्ट क्या आप देख रहे हैं कि किस तरह से चीज़ें और डाइवर्सिफ़ाई हो रही हैं, या जिस तरह हम फर्दर उसमें हम डेवलपमेंट को लेके या हमारे फ्यूचर प्रोस्पेक्ट को लेके क्या सोच रहे हैं? देखिए शुभ, मैं एक चीज़ से बड़ा क्लियर हूँ, यानी कि एक तो होता है कि बिजनेस मॉडल, लेकिन जो विजन ग्रुप के चेयरमैन अब्दुल अलीम खान साहब हैं, उनका जो सोच है या जो वो चाहते हैं कि हमारा मुल्क पाकिस्तान के अंदर वो तमाम डेवलपमेंट के स्टैंडर्ड्स वो सेट कर जाएं, जिस पे पाकिस्तान का एक इमेज है वो बहुत बेहतर हो, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की वो डेवलपमेंट पाकिस्तान में कर रहे हैं। इसी वजह से आप देखें कि पार्क सिटी जो है वो लाहौर में हो, इस्लामाबाद में हो, या इनके जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं जो अपकमिंग कराची में आ रहे हैं या अनदर सिटीज़ में, वो सब डे फर्स्ट पे ही लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन जाता है, लोगों की अट्रैक्शन उनको मिलती है। इसीलिए कि वो जो एक टिपिकल यानी कि पाकिस्तान के अंदर एक डेवलपमेंट स्टैंडर्ड थे, वो उससे हट के होती है, वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के साथ हो रही होती है। और मेरा अपना ख्याल है कि पिछले 3-4 साल से हर साल के हमने अपने गोल सेट किए और अल्हम्दुलिल्लाह जो भी अब्दुल अलीम खान साहब ने अपनी टीम को टारगेट्स दिए या उन्होंने अपने पार्टनर्स को टारगेट दिए, तो वो बिफोर टाइम अचीव हुए। और उसको लोगों ने बहुत ज़्यादा सराहा भी और लोगों ने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी किया। तो 2024 भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए और पार्क सिटी के लिए, फेयर डील के लिए बहुत अच्छा होगा और हम सब मिलकर अपने मुल्क पाकिस्तान को बिल्ड भी करेंगे। और जो हमारी प्रायोरिटीज़ हैं, जिस तरीके से ये 25 से 30 करोड़ के एक आबादी का तखमीना लगाया जाता है, एक बहुत बड़ा मुल्क है, इसमें घरों के शॉर्टफॉल्स हैं और बहुत सारी लोगों को जो रियल एस्टेट के साथ चीज़ें जुड़ी हुई हैं, उसमें जो इश्यूज़ हैं, उनको फैसिलिटेट किया जाएगा, इस प्लेटफ़ॉर्म के साथ डिलीवर किया जाएगा। तो आई होप कि इंशाल्लाह शेख 2024 पार्क सिटी और फेयर डील के लिए बहुत ही आइडियल हो। डॉक्टर साहब, जिस तरह पार्क सिटी वीएन ग्रुप हमेशा से इनिशिएटिव्स बेसिकली लेता है फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान, फॉर द फैसिलिटेशन ऑफ हमारे जो कम्युनिटी है, जो हमारी जो क्लाइंट्स कह लें आप, जो हमारे एंड यूजर्स कह रहे हैं, इन्वेस्टर्स कह रहे हैं, बिजनेस कम्युनिटी कह रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि जो इनिशिएटिव हम इंशाल्लाह ईयर 2024 में जो लेने जा रहे हैं इस मार्केट में, मतलब आप इस तरह से मैं इसको लूँगा कि इस मार्केट को हम चैलेंज करने जा रहे हैं कि जितना गैप इस मार्केट में था, रियल एस्टेट जो डाउनफॉल का शिकार थी ड्यू टू इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी, ड्यू टू पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, अभी जो हमने इनिशिएटिव लिए है, जिसके अल्हम्दुलिल्लाह आप एक्सक्लूसिव सेल्स पार्टनर हैं, मैं फेज़ 2 की बात कर रहा हूँ, उसको आप कैसे ले रहे हैं और अभी तक किस किस्म का आपके पास रिस्पॉन्स आ रहा है प्री लॉन्च का, और लोगों की क्या डिस्कशंस हैं, उसके बारे में थोड़ा-सा गाइड?
یہ بڑا زبردست سوال ہے شعیب بھائی. جس طریقے سے لوگوں نے پارکیو پہ بے فس سے ٹرسٹ کیا ہے نا، اس کا کریڈٹ میں پارکیو سٹی کو ہی دیتا ہوں کہ پارکیو سٹی کی جو ٹیم ہے، اسپیشلی ان کے سی ای او میاں عمر منان صاحب، عبدالعلیم خان صاحب کے ویژن کے ساتھ جتنی بھی ان کی ٹیم ہے، چاہے وہ یعنی کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے، وہ اس لحاظ میں کام کرتی ہے کہ لوگ اس کو آئیڈلائز کریں. آپ ابھی دیکھیں کہ جس طرح پارک فیس ٹو کی لوکیشن کی بات تھی، تو انہوں نے جس لوکیشن کو چوز کیا ہے وہ میرے خیال میں ایک گیم چینجنگ ہوگی. اس میں سگنل فری آپ کو ایک بہت بڑا وائٹ روڈ مل رہا ہے جس کو جی ٹی روڈ کہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ رنگ روڈز ہیں، موٹر وے اس کے ساتھ کنیکٹ ہو رہی ہے. اور آئی ہوپ کہ وہ ایک یعنی کہ اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان میں ایک اس قسم کی سوسائٹی ہوگی کہ ہر کوئی چاہے گا کہ وہ اس میں اپنی رہائش اختیار کرے. لوگوں کو ایک جو ڈریم گھروں کے لیے ایک انوائرمنٹ ریکوائرڈ ہوتا ہے، یہ اس قسم کے ریکوائرمنٹ کو فلفل کرتی ہوئی مجھے نظر آ رہی ہے. اور میں ابھی کچھ دن پہلے دیکھ رہا تھا عبدالعلیم خان صاحب ایک میٹنگ کر رہے تھے اور وہ اپنی ٹیم کو جس طریقے سے انسٹرکشنز پاس آن کر رہے تھے، وہ میرا خیال ہے کہ ملک پاکستان میں اگر یعنی کہ اس قسم کی ویژن کے ساتھ، اس قسم کی انرجی کے ساتھ لوگ کام کریں تو ہمارا ملک پاکستان دنیا کے خوبصورت ترین ملکوں میں سے ہوتا ہوا، کہتے ہیں ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے بھی اور اکانومی کے لحاظ سے بھی صف اول کے ملکوں میں شامل ہوگا. اور فیز ٹو کا جو رسپانس ہے، ابھی ہم نے دیکھیں پری لانچ اناؤنس کیا ہے. ابھی ایک ہم چیزیں پلان کر رہے ہیں. بیسیکلی آپ کہہ لیں کہ انٹرنل یعنی کہ ہماری ڈسکشن ہو رہی ہے، لیکن جو ایکسٹرنل سے ہمیں ایک رسپانس آ رہا ہے، لوگ پوچھ رہے ہیں سر ہماری بکنگ کب کریں گے. ایک بہت بڑی تعداد ڈیلر نیٹ ورک کی ہے جو ہمارے ساتھ نئی الائن ہو رہی ہے. ابھی میں آپ کے اس پروگرام کے ریفرنس سے شیب ان لوگوں کو بھی ویلکم کرنا چاہتا ہوں جو کہ ابھی ریسنٹلی ہمیں جوائن کیا ہے ان ڈیلرز نے. اسپیشلی یہ گلبرگ کے جو ڈیلرز ہیں، سواں گارڈن کے ہیں، پی ڈبلیو ڈی کے ہیں، بیریا کے ہیں، ڈی ایچ اے کے ہیں، کیونکہ یہ ایریا جو ہے یہ ہمارے لیے ایک نیا ہے. اور جس طریقے سے وہاں ویلکم وہاں کی کمیونٹی نے، بزنس کمیونٹی جو کہ ریئل اسٹیٹ کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، وہ آئی ہے، تو ان کو ویلکم بھی کرتے ہیں. اور انشاءاللہ ان کی سپورٹ کے ساتھ جس طریقے سے جو ہمارے فیز ون کے پارٹنرز تھے انہوں نے بہت زیادہ ارن کیا. اور الحمدللہ یعنی کہ اگر اپریسیشن کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہر ڈیلر نے ایک ایک دو دو تین تین گاڑیاں لیں، بہت زیادہ اپریسیشن ان کو ملی. انہوں نے ارن بھی کیا اور ڈیلیور بھی کیا. تو اس ایریا کے، اس ریجن کے جو ابھی ہمارے پراپرٹی کے ریلیٹڈ لوگ ہیں جن کے آفسز ہیں، اب ان کا یہ ٹائم ہے اور الحمدللہ وہ بھی گین کریں گے. اور فیئر ڈیل کے ساتھ مل کر ہم انشاءاللہ ایک اتنا بڑا نیٹ ورک پارکیو سٹی کا بنانے جا رہے ہیں جو پاکستان کا سب سے بڑا نیٹ ورک ہوگا ریئل اسٹیٹ کے یعنی کہ لوگوں کی تعداد کے ساتھ. اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی شیئر بتانا چاہتا ہوں کہ پارکیو سٹی فیز ٹو جو ہے جس دن لانچ ہوگا، آپ دیکھیں گے کہ پورے پاکستان میں کوئی اور ڈیولپر یا کوئی اور پروجیکٹ جو ہے وہ اس طرح رسپانس نہیں حاصل کر سکے گا، اس طرح توجہ کا مرکز نہیں بن سکے گا. کیونکہ پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان کے باہر بھی پارکیو سٹی ایک برانڈ بن چکا ہے. لوگ پارکیو سٹی کے ساتھ پیار کرتے ہیں، وہ اس کی پرائس نہیں دیکھتے، وہ اس کے ساتھ یہ نہیں دیکھتے کہ یار ہمیں یہ پروڈکٹ ملے گا نہیں ملے گا، کب ملے گا، کس طرح کا ملے گا، کس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوگی. ان کا بلیو بن چکا ہے کہ جو یعنی کہ پارکیو سٹی کی مینجمنٹ آپ کو بولے گی وہ اس سے بڑھ کے کرے گی. اور جس کی واضح اگزامپل آپ نے دیکھا ہے فیز ون میں، ڈاؤن ٹاؤن دیکھ لیں، ڈانسنگ فاؤنٹین کی بات دیکھ لیں، فوڈ اسٹریٹ کی بات دیکھ لیں. یعنی کہ یہ وہ واحد ڈیولپر ہے جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو زیادہ سیلیبل ایریا نہیں دکھاتا، وہ زیادہ آپ کو ڈیولپمنٹ ایریا دکھاتا ہے. زیادہ تر اس کی پرائرٹیز یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ کے جو ریزیڈنٹس ہیں ان کے لیے فیسلٹیز کریٹ کرے. تو آئی ہوپ کہ یہ پاکستان میں پہلا ڈیولپر ہے جو اس قسم کا ایک ماڈل لے کر آیا اور لوگوں کا جو ٹرسٹ اس نے گین کیا ہے، اسی وجہ سے فیز ٹو جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ 2024 میں بہت زیادہ آنے کا ہے. طریقے سے ابھی دیکھیں کہ پری لانچ پہ ہم نے دیکھا کہ لوگوں کا ایک بہت زیادہ یعنی کہ انٹرسٹ آ رہی ہے اور ڈے فرسٹ سے ہی ہمارا پروڈکٹ جو ہے وہ پروفٹ پہ جا رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پری لانچ میں اس وقت ہمارے ساتھ لوگ جڑ جائیں گے، خریداری کریں گے، ان کو جب ہم لانچنگ ایٹ سائٹ آفٹر عید کریں گے جو کہ بہت زیادہ دور نہیں ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ اس وقت سوسائٹی کی پرائس بھی بڑھ چکی ہوگی اور جو لوگ آج ہمارے ساتھ خریداری کریں گے ان کو ایک بہت اچھا ریٹرن مل چکا ہوگا. ابھی جس طریقے سے مارکیٹ میں ریئل اسٹیٹ کی کمیونٹی میں خاموشی سی تھی، آپ دیکھیں کہ ابھی پری لانچ کا ٹیزر نکلا ہے اور لوگ یعنی کہ جوک در جوک آپ کے آفس میں، ہمارے آفس میں اور پورے اسلام آباد پنڈی میں یعنی کہ پارکیو فیز ٹو کا چرچا ہے. تو یہ اللہ پاک کی بلیسنگ ہے، اللہ پاک کا خاص کرم ہے. اور ہم اسی کرم اور اسی فضل کو آگے لے کر چلتے ہوئے اپنے پراپرٹی کے بھائیوں کے لیے اپرچونٹیز لے کر آئیں کہ وہ ایک اچھا ارن کریں.
और उनके जो इन्वेस्टर्स हैं या एंड यूज़र हैं, वो अगर हमारे पे ट्रस्ट करके आज प्री लॉन्च में अपनी बुकिंग करते हैं, तो आप देखेंगे कि उनको जब लॉन्चिंग पे एक बेहतरीन किस्म का प्रॉफिट नज़र आ रहा होगा। बेहतरीन किस्म का एक यानी कि आरओआई उनको जब वो एज़ ए अनदर प्रोजेक्ट के साथ कंपैरिज़न करेंगे तो उनको फार टू फेज़ 2 में नज़र आएगा। तो यही हमारा टारगेट है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने एक्सक्लूसिव डील ली है, ताकि किसी भी किस्म का कोई अभाव ना हो और हम अपने टारगेट को अचीव कर सकें, और लोगों को जो हम कमिटमेंट दे रहे हैं ताकि वो फुलफिल होती हुई नजर आए, और जो पार्टनर अपने इन्वेस्टर और अपने क्लाइंट्स को वर्ड्स दे, वो वर्ड्स डेवलपर हम और सारे मिलकर इंशाल्लाह इस तरीके से पूरा करें कि जब वो लॉन्चिंग पे एट साइट हम उनको इनवाइट करें कि आए देखें हम कहाँ पर आपके लिए एक सोसाइटी डेवलप कर रहे हैं, तो वहाँ पर वो उस वक्त प्रॉफिट, ये मेन टास्क है। और इसीलिए एक्सक्लूसिव डील ली गई है, और इसीलिए अपने पार्टनर्स को हमने ये इंश्योर किया है कि आप और हम सब मिलकर इस प्रोडक्ट पर प्रॉफिट लेकर चलें। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का डॉक्टर साहब, और इंशाल्लाह जैसे आपने बात की और हम लोग भी एफर्ट कर रहे हैं, इंशाल्लाह ये जिस ट्रेल पे हमने ये लॉन्च किया है, दिस इज़ गोइंग टू बी द मोस्ट क्रेडिबल और रिप्यूटेड प्रोजेक्ट। उस पे हम जिस तरह हमने फेज़ 1 में एक ट्रेंड सेट किया है अपनी डेवलपमेंट को लेके, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके, एनवायरनमेंट को लेके, ग्रीनरी को लेके, या डाउनटाउन जिस तरह हमने इसमें एक बेंचमार्क सेट किया, इसी तरह हम इंशाल्लाह उस ट्रेल पे भी, जीटी रोड पे भी हम अपना ट्रेंड सेट करेंगे और विल प्रूव आवरसेल्फ इंशाल्लाह। तो थैंक यू सो मच, इंशाल्लाह लुकिंग फॉरवर्ड, और थैंक यू सो मच।